ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन हजरात, अली असगर ये बदनाम ज़माना असगरी बेगम फिर से आया था जलील होने के लिए और फिर से मुंह काला करवा के गया है। और इस बार तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मर ही गया है, कहीं खप ही गया है। तो बहरहाल अब ये जो टॉपिक लेकर आया है, ये कहता है कि मैं आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को शिया साबित करूँगा। इससे पहले ये जो टॉपिक लेकर आते थे ये लोग देवबंदी हजरात, ये क्या इनका टॉपिक था कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह अपने ही फतावा और अपने हम मसलक की रोशनी में काफ़िर है। तो अब इनकी जो है इस चीज़ से दाल गलना बंद हो गई, क्योंकि हम इनके घर का वसूल इनके सामने रखते हैं, क्योंकि इनके अकाबरीन ने आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को आशिक़ रसूल माना है और जन्नती माना है, और यहाँ तक कुफ्र का फतवा भी नहीं लगा सकते, नाम बिगाड़ने तक को मना किया है इनके उलमा ने। वो सारे हवाले हमने कई बार लगाए हैं वीडियो में, जो शुरू से हमारे चैनल पे बने हैं, वो देख रहे हैं सब। तो बार बार यहाँ वही हवाले रिपीट करना भी मैं ज़रूरी नहीं समझता। लेकिन यहाँ उसूल की दो किताबें जो है इन्होंने लिख मारी है, वो मैं लगाना यहाँ और आपको बताना चाहूँगा। जी, ये वो दो हवाले हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। पहला हवाला है कुछ देर गैर मुक़ल्लिदीन के साथ, सफ़ा नंबर 161। उसूल ये है क्योंकि किसी भी मज़हब का माखिज अकाबिर का कलाम होता है, छोटों का कलाम नहीं। यानी कि इनके जो अकाबरीन हैं देवबंदियों के, उन्होंने आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को मुसलमान माना है, सच्चा आशिक़ रसूल माना है। ये इनके अकाबरीन का कलाम है। और जो छोटे मोटे आएंगे चिंदी चोर जैसे अली असगर वगैरह आते हैं, तो ये क़यामत की सुबह तक ये एड़े रगड़ रगड़ के मर जाएंगे, लेकिन बाल भी बाका नहीं कर पाएंगे इस उसूल के तहत। अब आइए मैं दूसरा उसूल मैं आपको बता देता हूँ। देवबंद, ये देखिए, ये हवाला मैं आपको देख रहा हूँ। जो अकाबिर देवबंद के नक्शे कदम पर ना चले, वो मसलक देवबंद से हटा हुआ है। मसलक देवबंद किसी फ़िरके का नाम नहीं, इत्तिबाए सुन्नत का नाम है। ये हवाला रहा आपके सामने। तो अब ये दो हवाले आप इसे हमेशा ज़हन नशीन रखें, अपने पास महफूज भी करके रखिए। हमने पिछली बार भी, पहले भी कई बार हमने इन हवालों को लगाया है, और ये हवाले बड़े काम के हैं। जब इस उसूल के तहत आप बात करेंगे तो कोई भी देवबंदी एक बाल भी बाका नहीं कर सकता। अब ये देखिए, जो नई चीज़ लेकर आए हैं आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को शिया साबित करने के लिए, हालांकि हमारे पास भी हवालों के अंबार है। एक बार अगर वो जायद भाई जो इससे मुतालबा कर रहे थे, आप सुनेंगे आगे जायद भाई क्या मुतालबा कर रहे थे, तो वो अगर हाँ कह देता तो हम हवालों के अंबार लगा देते, फिर उसी की ज़िन में खुद इसके भी अकाबरीन आ जाते। लेकिन अली असगर इस बात को जानता है, इसीलिए उसने इस बात का इकरार नहीं किया और वही करता गया जो पहले भी करता था। वो इसके पहले जो हमने वीडियो डाला है कब्र पर अजान देना कैसा, आपने सुनी होगी। उसमें भी अरशद भाई इससे यही पूछ रहे थे बार बार कि भाई तुम्हारे नज़दीक क्या है, उलमाए देवबंद के नज़दीक क्या है कब्र पर अजान देना, बिदअत है, शिर्क है, हराम है, नाजायज़ है, क्या है। उस पर वो आया ही नहीं। वो जो छोटे छोटे हवाले इधर के उधर उधर पलट कर रहा था, तो हमने वो वीडियो बनाकर डाल दी। वो कभी आएगा नहीं और ना ही कभी आएगा, ना ही कोई देवबंदी इन उसूल के तहत कभी बात कर सकता है। क़यामत की सुबह तो आ जाएगी, लेकिन इस उसूल के तहत कभी कोई देवबंदी बात नहीं कर सकता। ये एड़िया रगड़ रगड़ के मर जाएंगे, लेकिन एक बाल भी बाका नहीं कर सकते। अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ इतना मजबूत है माशाअल्लाह। तो ये देवबंदी अली असगर फिर से जलील होने के लिए तैयार है। तो आप सभी हजरात सुने और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। हेलो। हाँ आप कैब, हाँ जावेद रजा बोल रहे हो? हाँ जी जी। हाँ, तो नंबर देखा मैं, बोला चलो अरशद रजा से बात करने मुझे डायरेक्ट तुमसे ही बात किया जाए ना। अच्छा अच्छा, क्यों अरशद भाई से बात तो नहीं कर मैंने सकते कि तुम? अरशद रजा को दावा पेश कर दिया था, शराइत तय कर लें। अच्छा, किससे बात कर रहे हैं, अरशद भाई से? हाँ, तो मैं दावा पेश कर दिया हूँ। अच्छा, कौन सा दावा? ठीक है, हाँ, पहले शराइत तय कर लेते ना। अरे तो मेरा फिर दावा है, मैंने दावा सुना ही नहीं तो अभी। हाँ मेरा दावा है तुम्हारा मुजद्दिद हाँ, अपने हम मसलक मौलवियों की इबारात और तहरीरात की रोशनी में शिया है। शिया है? शिया है। अच्छा, तो कहने का मतलब ये है कि अब जो तुम पहले जो दावा करते थे कि आला हज़रत अपने उसूल और हम मसलक के इबारत व फतावे के रोशनी में काफिर है, तो अब शिया पर उतरा है, क्यों चेंज क्यों कर दिया यार, कुछ वजह? क्यों?
दावा बदल नहीं सकते क्या? अरे नहीं नहीं, पूछ रहा हूँ जैसा कोई वजह कुछ नया नया आया के सामने, कुछ नहीं कुछ नया आया के सामने पूछ रहा हूँ भाई मैं, सर कुछ नया आया क्या? क्यों? तो ये पुराना तुम्हारी किताब नहीं है क्या? नहीं नहीं, चलो ठीक है यार, क्या मैं, हाँ चलो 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 ठीक है ठीक है, नहीं सुनो ना नहीं, मेरी बात अरे चलो जाने दो ना। नया है कि पुराना है, हवाला देख लेना तुम। अरे भाई चलो ठीक है, आपने दावा कर दिया ना। हाँ हाँ तो अब दावे के ऊपर कुछ ना कुछ तनकीहात और कुछ ना कुछ तो पूछना चाहिए कि नहीं चाहिए, है कि नहीं? इतना तो जानते हो। लेकिन हाँ। शराइत तय कर लेते ना। नहीं तो ठीक है ना, मैं सिर्फ चंद बातें पूछूंगा, एक दो बातें आप मुझे बता दिए, फिर शराइत भी तय कर लेते। कर लेते ना, शराइत तय कर लो, शराइत तय करो। ठीक है, मुझे यानी पता तुम शराइत तय नहीं करोगे तुम। हाँ चलो करे करे, मैं नहीं रहता हूँ ना, चलो करे। हाँ मेरा दावा और मौजू से हटना शिकस्त की निशानी होगी, अगर हाँ तुम हटो ठीक, या मैं हटूं। हाँ ठीक है बराबर, ठीक है, ठीक है। 2 मिनट तय रहेगा। हाँ नहीं, मैं एक बात सुन लो मेरे यहाँ, एक बात मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, यहाँ मैं 2 मिनट रुक कर, मुझे मुकम्मल शराइत तय दो, अरे जब तुम्हें तो कोई नंबर शराइत जो है तो यहाँ एक मैं बात, मंजूर नहीं है तो बोलना तुम। मैंने भी हाँ बोल दिया ना पहली बात पर, तो फिर तो खामोश हो ना, अब आगे बोलने दो ना मुझे। तो मुझे एक जुमला तो बोलने दो। इतना डर क्यों, इतना ये खौफ क्यों तुम्हारे ऊपर? ये हमेशा तुम्हारा तकिया कलाम है, इतने मुझे दिन ऐसा बाद लगता है आए ऐसा हो बोलना है, शिकंजे में, हैं? ये तुम्हारा तकिया कलाम है। शराइत तय किया अभी, परेशान हो गया यार, जब खुद बोल रहे कौन हो शराइत परेशान तय हुआ, करो, कौन तो परेशान सबक पढ़ रहे हो। हुआ? अरे चल यार, तू बहुत ज्यादा बकबक करता है, चल बोल दूसरी शर्त बोल। तो ऐसा क्यों कर रहे हो तुम? जब अरे तुमने यार खुद ए कहा कि मोहसिन शराइत देवबंदी तय बोल करो। यार, इसको आगे आगे बोलने के लिए। हाँ पहला नंबर क्या है? दावा मैंने पेश कर दिया है कि हाँ। मैं दावे और मौजू से भागना तुम्हारी शिकस्त होगी। तुम्हारी नहीं, तूने अपना भी बोला है, नंबर 2, तूने अपना भी बोला है, क्यों आप बदल हाँ रहा है? अभी तूने बोला कि मैं भी अगर बदलूं तो शिकस्त होगी। हाँ दोनों हाँ हाँ दोनों के लिए है। बराबर, हाँ दोनों के लिए, जितने भी ठीक है? शराइत रहेंगे ना दोनों के लिए हाँ रहेंगे। दावे के खिलाफ नहीं अरे जाना है। मैं क्या बोल रहा हूँ, दोनों के लिए रहेंगे शर्त, याद रखना। अरे मैंने बोल दिया ना दोनों के लिए है। हाँ ठीक है तो ठीक है, बढ़ो शराइत आगे, अच्छी होती है क्या? आगे बढ़ो। अभी तो तुम पता नहीं अरे नहीं, अरे तू नहीं जानता, अभी मेरे जिससे बात चालू है ना वो कहता है कि नहीं हमने तुम्हारे लिए रखी है शर्त। तुम्हें किसी ने सिखाया नहीं है कि शराइत जो होती है दोनों के लिए होती है। अरे ये मैं तेरे लिए कह रहा हूँ, हैं? मतलब तेरे ऐसे देवबंदी है बहुत सारी है, दावा लेके घूमते हैं और वो जब कहते हैं मैंने कि हमने दोनों के शराब लिए बोल तुम्हारे दिया, लिए दोनों में रखी है से कौन है? स्पेशल। दोनों में से कौन है? जब तुझे बकना आता है क्या? हाँ फिर बकना आता है तुझे, सुनने नहीं आता? अरे सुनने सुन के ले, लिए मैं पैदा क्या करो बोल ना। रहा हूँ, मैं नहीं बौखला रहा हूँ, मेरी बात सुन ले। मैं तुझसे ये कह रहा हूँ कि अभी जिस देवबंदी से मेरी गुफ्तगू शुरू है खालिद महमूद से, तो वो कहता है कि हमने अभी तो स्पेशल तुम्हारे लिए मेरी शर्त से बात बनाई कर, है ये। मेरे से बात कर रहा है तू, अभी तो मेरे अरे से बात बेटा कर मैं रहा तुझे है, बोल ये रहा हूँ, मोहम्मद। अभी एक जिम्नन एक बात कह अभी दी है मैंने अलग तुझे। क्यों बोलेगा तू? किसी का नाम क्यों लेगा तू? अरे जिम्नन एक बात कह रहा हूँ मैं तुझे, मेरा इतना भी दावा नहीं क्या समझ में आ है? रही है। मेरा दावा क्या है? अरे तू दावा करना है, चल आगे चल बोल। क्यों बोल रहा है बीच में तू किसी का नाम? इतना डर क्यों, कांप क्यों रहा है? अरे तेरे साथ है ना अरफत कादी है ना तेरे पास? तो बात करना है यार, क्या तेरे पास है, टाइम वेस्ट मत और कर। नंबर तीन है। हाँ नंबर 3 कि पहला क्या है कि दावे के खिलाफ नहीं जाना है, हाँ ठीक है। मौजूद के खिलाफ नहीं जाना है। नंबर 2 दो कि 2 मिनट तय होगी, मेरी बारी में बिल्कुल नहीं बोलना है। हाँ। तो जो बोलना है ठीक है, ये बहाना नहीं करना कि झूठ बोल रहे हो, मौजूद से भाग रहे हो, ये ठीक है बोल रहे हो। ठीक है ठीक है, जो बोलना अपनी बारी में। हाँ ठीक है। ठीक है। और नंबर 3 हाँ। बदतमीजी, बेअदबी, गाली गलौज बिल्कुल नहीं करना है। हाँ ठीक है। ठीक है, हाँ चलो मैंने दावा पेश कर दिया है। दावा पेश कर दिया। तो अब मेरी यहाँ बात सुन ले, मैं तुझसे ये बात करना चाहूंगा, क्या देवबंदी तू अपने उलमा के उसूलों को मद्देनजर रखते हुए मुझसे गुफ्तगू करेगा या नहीं करेगा? बोलिए हेलो, आप। अरे मैं पूछ रहा हूँ तो बोलिए। हाँ या ना में तो जवाब दे। नहीं 2 मिनट तय है, दावा पेश कर दिया, आप बोल दो 2 मिनट में। अरे अल्लाह के बंदे, मुझे मैं तुझसे ये सवाल नहीं पूछ करना रहा, है। अरे तो अल्लाह के बंदे पहले बात सुन, मैं ये पूछ पूछना रहा कुछ हूँ नहीं। कि ए 2 देखिए मिनट मोहसिन देवबंदी, मोहसिन देवबंदी, मैं सवाल की दुकान नहीं है, इजाजत सवाल की होगा। दुकान नहीं, जब मैं तेरे दावे पे तनकीद लूंगा तो तुझसे कुछ ना कुछ पूछूंगा कि नहीं पूछूंगा, कि डायरेक्ट कुछ ना कुछ शुरू कर दूंगा? नहीं, अपनी बारी में बोलना जो बोलना है। अरे तो मेरी बारी है तो मैं ही बोलूंगा ना, मेरी बारी है तो कुछ ना कुछ तो तुझसे मुतालबा करूंगा ना। अब खामोश रहे, पहले मुझे हाँ एक सवाल का जवाब दे, क्या तू अपने हाँ। उलमा के उसूलों को मद्देनजर रखते हुए गुफ्तगू करेगा या नहीं? दूसरी बात, जो तुमने ये दावा किया है, ठीक है, अब ये दावा मुझे बताओ, क्या इल्जामी तौर पर इस तरीके से किसी को शिया, काफिर, गुस्ताख या काफिर साबित किया जा सकता है या नहीं? और दूसरी बात, तीसरी बात ये, क्या ये शरई तकफीर होगी या नहीं? मुझे इन 3 सवालों का जवाब दे। स्टार्ट हो गया। हो गया, स्टार्ट। माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, जब शराइत में बात तय हो गई है कि मेरे दावे के खिलाफ नहीं जाना है, ठीक है, तो मैंने दावा पेश किया, तुम्हारा मुजद्दिद
ہمارے مسلک کے ہم مولویوں کی عبارات اور تحریرات کی روشنی، ہم مسلک کے مولویوں کی عبارات تحریرات کی روشنی میں شیعہ ہے، ٹھیک ہے. اب تم ہماری طرف آنا کہ تم اپنے مولویوں کو شکر رہو گی نہیں رہو گے، یہ دعوے کے خلاف ہے. کیوں کہ تمہارا مجدد نے جو حسام الحرمین لکھا ہے وہ یہ ہمارے گھر کی عبارات کی روشنی میں اس نے یہ کیا ہے، جو بھی فتویٰ لگایا، جو بھی کیا ہے، وہی اگر وہ یہ سامنے رکھتا کہ ہمارے اکابر کی کیا رائے ہے، کیا خیال ہے، تو جنازہ نکل جائے گا تمہارے حکام الحرمین کا. اس لیے دعویٰ یہ ہے کہ تمہارے ہم مسلک مولویوں کی عبارات کی روشنی میں، نہ کہ ہمارے اکابر کی عبارات کی روشنی اور اصولوں میں. تم کو دعویٰ ابھی تک پتہ نہیں دعویٰ میں نے کیا پیش کیا، تم نے خود تسلیم کیا ہے. دعوے کی مخالفت تمہاری شرط ہوگی، دعویٰ شرط جاؤ گے تو. نمبر 2، تم نے کہا شرعی تکفیر ہے. پہلی بات تو میں نے کافر کہا ہی نہیں، میں نے شیعہ کہا ہے، اور شیعہ کی کئی قسمیں ہیں. میں نے کافر، میں نے شیعہ، بس شیعہ ثابت کر دیا. اب تمہیں اس کو کافر کہو کہ مرتد کہو کہ تم جہنمی کہو کہ مشرک کہو، جو کہنا تمہاری مرضی ہے. میں صرف شیعہ ثابت کرنا ہے مجھے. میں نے یہ نہیں کہا کہ میں کافر ثابت کروں گا کہ مشرک ثابت کروں گا. میرا دعویٰ شیعہ ثابت کرنا ہے. اور تم اپنے بڑھ کر کے تمہیں شوق نظر آ رہا ہے کہ تمہارے مجدد کو اگر کافر ثابت کرنا ہے وہ بھی دعویٰ پیش کر دوں گا انشاءاللہ، دلیل دے دوں گا میں. ٹھیک ہے، ابھی میرے دعوے کے اندر رہو. چلو ہو گیا. ہاں ہو گیا. ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک کام کرو، نمبر بھیجو، نمبر دو تمہارا، واٹس ایپ نمبر دو، میرے پاس نہیں ہے، میں اس میں بھیج دوں تمہارے کو، یہ حوالہ بھیجوں. یہ جس نمبر سے، یہ جو نمبر ہے نا میرا 77788144429، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے. 77788 جاوید بھائی گفتگو آگے کنٹینیو کریے. جی 777 77788144429. ہاں 29 1 2 3 4 5 چلیے چالو ہو جائے وہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے. ٹھیک، پہلے بات سن لیں ناظرین اکرام. دیکھیے میں نے اس دیوبندی سے اس کے دعوے پر یہ کہا کہ پہلے میں دعوے پر تنقید ہوتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ جواب دعویٰ لکھو. تو اب دیوبندی مناظر کو اتنا سمجھنا چاہیے کہ دعویٰ ہوتا ہے، پہلے دعوے کے اوپر پھر تنقیحات ہوتی ہے اور پھر دعویٰ کو قبول کیا جاتا ہے، اس کے بعد جواب دعویٰ لکھا جاتا ہے. لیکن اس بھائی کی عادت ایسی ہو گئی ہے کہ اللہ ہی رحم کرے، ڈائریکٹ کہتا ہے کہ جواب دعویٰ لکھو. تو سب سے پہلے میں اس کو یہ کہہ رہا تھا کہ جو تم جس سبب سے آپ ہمیں شیعہ ثابت کر رہے ہو، اگر وہی سبب علماء دیوبند میں پایا گیا تو ان کو شیعہ کہو گے یا نہیں کہو گے؟ اب یہ کہتے کہ شیعہ کی اقسام ہے، تو اب تو دیکھنا پڑے گا کہ پھر دیوبندی کس کی شیعہ کی تکفیر کرتے ہیں اور کس کی نہیں. ٹھیک ہے، ایک بات وہ تو آگے بات ہوگی جب بات شروع ہوگی تو. لیکن جو چیز میں نے ان کو اصل پوچھا اور جو اصل پوائنٹ ہے میں اس پر ان کو یہ لانا چاہ رہا ہوں کہ جس سبب سے بھائی تم ہمیں شیعہ ثابت کر رہے ہو، اگر وہی سبب علماء دیوبند میں پایا گیا، ہاں یعنی کہ جوڑ توڑ کا کھیلنا، فلاں کے فتوے سے فلاں شیعہ، فلاں کے فتوے سے فلاں شیعہ، اگر یہی اصول اور یہی سبب اگر دیوبندیوں میں پایا گیا تو دیوبندیوں کو شیعہ کہا جائے گا یا نہیں؟ کیوں؟ کیونکہ بھائی یہ شرعی طور پر ہمارے اس طرح یہ کرے گے، ہمیں شیعہ ثابت کرے گے. اور میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب شیعہ کو کافر کہا جاتا ہے، کیونکہ وہاں بھی دیوبندی نعرہ لگاتے ہیں شیعہ کافر کافر شیعہ کافر، تو ٹھیک ہے، تو وہ ابھی آگے بات اور ہو جائے گی. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بات ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جس سبب سے آپ ہمیں اس طرح ثابت کرو گے، اگر وہی سبب علماء دیوبند میں پایا گیا تو ان کو بھی کہنا پڑے گا. ٹھیک ہے، اور کہنے کا مطلب، اور میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ شرعی طریقے سے اس طرح کسی کو شیعہ کہنا اور شرعی تکفیر کرنا ان کی، کیا یہ شرعی طریقہ ہوگا یا نہیں؟ اس کا جواب اس بندے سے ابھی تک نہیں ہوگا. اور میں جب تک کہ یہ بندہ سوال کا جواب نہیں دیتا میں سے آگے نہیں بڑھ لوں گا. یہ لاسٹ میری بات کہ اس بندے کو میں نے کہا تھا کہ کیا تم اپنے علماء کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھ سے گفتگو کرو گے یا نہیں؟ کیوں؟ کیونکہ یہ بندہ جب کچھ بات پیش کرے گا نا، یہ خود اس کے علماء کے اصول کے خلاف ورزی کرے گا. اسی لیے میں اس کو اس چیز کا پابند کر رہا ہوں کہ جب تم مجھ سے بات کرو گے میں اپنے اصولوں کے پابند رہوں گا، تم اپنے اصولوں کا پابند رہو. کیونکہ اصول تو سب کے لیے ہے نا، ایسا تھوڑی ہے کہ ساری شریعت ہم پر ہی لاگو ہوگی اور دیوبندیوں اور وہابی دیوبندیوں غیر مقلد شیعہ پر لاگو نہ ہو. ایسا تو ہو نہیں سکتا، شریعت تو سب کے لیے ہے. ہاں اگر یہ کہتا ہے کہ میں شریعت سے ہٹ کر بات کروں گا، میں شریعت کو نہیں مانتا، تو پھر دیکھ لیں گے کہ ہم کسی بے دین سے بات کر رہے ہیں، ہے نا. تو اگر حضرت دیوبندی اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اور اس کے اکابرین کو مسلمان سمجھتا ہے تو وہ اس کو چاہیے کہ وہ ان کے علماء کے بھی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ جو انہوں نے تحقیقات اور جو تشریحات بیان کی ہے، میں ایسا نہیں بول رہا ہوں کہ بھائی کہ ہم اس کو پیش کر رہے ہیں، نہیں، بلکہ پہلے تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی تو اپنے علماء کے پہلے اصولوں کی خلاف ورزی مت کرنا، کیونکہ تو کہیں گا کچھ وہ کہیں گے کچھ. آئی بات سمجھ میں؟
تو وہ جو کہے گے تو تجھے اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ تو جو بولے گا وہ اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. وہ کہیں گے کہ یہ سیدھا راستہ ہے اور تو جائے ٹیڑھے راستے پہ. تو ایسا نہیں چلنے دوں گا. جہاں تو اٹکا میں تجھے 2 منٹ نہیں 2 گھنٹے دیتا ہوں, تو لگاتار بولتے رہے, میں روکوں گا نہیں. لیکن جہاں تو نے کہا اور تیری خلاف ورزی ہوئی تیرے دیوبندی علماء کی, تو میں تجھے 1 سیکنڈ بھی ہلنے نہیں دوں گا. مجھے آپ 3 سوالوں کا جواب دے گا تو, ٹھیک ہے؟ اسٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین گھبراہٹ دیکھیں اس نے سب یہ بولا کہ اگر جہاں تو ادھر گیا تجھے 1 سیکنڈ بولنے نہیں دوں گا. حالانکہ شرائط پہ طے ہے کہ میری باری میں تجھے بالکل بولنا نہیں ہے. تو یہ بہانہ بازی کرے گا جان چھڑانے کے لیے کہ تم موضوع کے خلاف جا رہے ہو, جھوٹ بول رہے ہو. یہ بہانہ بازی کر کے میری باری میں بالکل نہیں بولنا. اس نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے چلو. اب جب دیکھ لیا کہ میرا دعویٰ جو ہے یہ میرے دعوے پر اس کا متعدد ثابت ہو جائے گا, تو اب یہ شرائط کے خلاف بات کرنا شروع کر دیا کہ تجھے 1 دن چلنے نہیں دوں گا میں. پھر تم نے شرط طے کیوں کی, تسلیم کیوں کیا تم نے جب میں نے طے کیا کہ میری بارے میں بالکل نہیں بولنا ہے؟ دوسری بات سامعین یہ بول رہا ہے میرے متعلق بولا کہ جواب دعویٰ لکھو. میں نے تجھے کب کہا جواب دعویٰ لکھو؟ جھوٹ بول رہا ہے تو. میرے متعلق 2-3 دفعہ کہا اس نے کہ علی اصغر کہہ رہا ہے جواب دعویٰ لکھو. تنقید کرنے کا بول رہا ہے, تنقید کرو لیکن دعوے کے خلاف نہیں. سامعین میں 2 حوالہ دے رہا ہوں اس کو, یہ 2 حوالہ دے رہا ہوں اس کو, تو بھاگے گا. یہ سب سے پہلا حوالہ سب سے پہلے میں اس کو یہ ثابت کرتا ہوں. یہ میزان الکتاب ہے, محقق اسلام حضرت مولانا محمد علی, یہ اس کی کتاب ہے. اس میں لکھتا ہے صفحہ نمبر 579 پر باب 2, موجودہ دور کے بعد سنی مصنفین اور واعظین کا جائزہ لینا اصل ضروری ہے. تمہارا جائزہ لینا جاوید رضا ضروری ہے کہہ رہا ہے. کیوں کہ ان کی تصنیفات اور وعظ ایسی باتوں سے بھرے پڑے ہیں جو مسلک شیعیت کے تائید و ترجمانی کرتی ہے. ٹھیک ہے, پہلا حوالہ یعنی تم شیعہ ہو. عقیدت پر مبنی اسلام اور سیاست, یہ اس میں لکھا ہوا ہے صفحہ نمبر 233 پر. حوالہ پہنچ چکا ہے, دیکھو لکھا ہے کہ مولانا احمد رضا خان کے بعد عقائد نظریات سیاست سے ماخوذ تھے. سنجیدگی سے غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے. اگر سے ماخوذ کے لفظ استعمال کرنا یہاں بہت مناسب معلوم نہیں ہوتا, تاہم ان کی بات ضرورت ہے. رسالت کے تعلق سے مولانا احمد رضا خان اور اہل سنت کا قصور شیعی اصولوں سے کافی قریب ہے. اور ثابت کر دیا. سب سے پہلا حوالہ تمہیں شیعہ ثابت کیا, دوسرا حوالہ تمہارے مجدد کو شیعہ ثابت کیا. میرا دعویٰ تھا جس مطابق اسی دعوے کے مطابق تمہارے گھر سے میں نے تمہیں تمہارے مجدد شیعہ ثابت کیا. تم اگر یہ کہو گے تمہارا اصول کیا ہے, تمہارا عقیدہ کیا ہے, تمہارا نظریہ کیا ہے, یہ میرے دعوے کے خلاف جا رہے ہو تم. اور شرائط نے پہلے میں نے کہا کہ میرے دعوے کے خلاف نہیں جانا ہے. میرا دعویٰ کیا ہے, تمہارا مجدد تمہارے ہم مسلک مولویوں کی عبارات کی روشنی میں شیعہ ہے. اگر میں یہ کہتا ہماری دیوبند کی کتاب میں شیعہ ہے, دیوبند علماء نے شیعہ کہا ہے, پھر تم تنقید کرتے ہوئے ہمارے علماء کا حوالہ دے سکتے تھے. لیکن میرا دعویٰ جو میں نے پیش کیا اس کے خلاف تم جا رہے ہو. کہ تمہاری پہلی شکست. دوسری شکست تمہاری یہ ہوئی, تم نے کہا کہ تمہیں 2 منٹ ہو گئے. بولو ابھی حوالے جات بڑے پریوار یار تو آدمی ہے کہ کیا ہے یار دیوبندی اصغر. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی جو میں نے 3 سوالات تجھ سے کیے تو نے اس کو ٹچ بھی نہیں کیا اور دلائل دینا شروع کر دیا. ایسا یعنی کہ ابھی دعوے پہ تنقید ہاتھ شروع ہے اور دعوے پر دلائل دینا شروع کر دیا. تو گھبرا میں نہیں رہا, بلڈ پریشر تیرا ہائی ہو گیا. محسن دیوبندی اگر تو اس کے بازو میں ہوگا تو اس کو ٹھنڈا پانی پلا اور اس کا بلڈ پریشر تھوڑا لو کر, میڈیم میں لے کر. اس کو سمجھنا چاہیے کہ تو خود سمجھ رہے کہ میں نے اس کو سوال کیا کیا. میں اس کو سٹارٹ میں نے کہا تھا کہ مجھے ایک جملہ کہنے دے. میں اس کو یہی بولنے والا تھا کہ اگر تو دیوبندی اصول کے خلاف ورزی کرے گا میں تجھے 1 منٹ بھی آگے نہیں جانے دوں گا اس کو, کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ جہاں یہ بات کرتا ہے, جہاں یہ حوالے پیش کرتا ہے, وہ خود اس کو علماء دیوبند کی خلاف ورزی کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم اس سے تحریر میں گفتگو کر لینا, اس کو چھٹی کا دودھ یاد نہ دلا دو تو پھر کہنا. ایک بات کیوں, کیونکہ ابھی میرے پاس میں ایئر فون تو ہے نہیں کہ میں ابھی ڈائریکٹ ساری چیزیں دیکھ لوں. لیکن دوسری بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس کو چاہیے تھا کہ جو میں نے سوالات پوچھے اس کا اس نے ابھی ہاتھ بھی نہیں لگایا. اس کو چاہیے کہ جب تک کہ وہ ان سوالات کا جواب نہیں دیتا, کیا کسی کو اس طریقے جو جوڑ توڑ کا کھیل کھیل کر فلاں کے فتوے سے فلاں شیعہ, فلاں کے فتوے سے فلاں کافر, یہ جو تم دعویٰ الزامی دعویٰ لے کر گھومتے ہو اور دلائل بھی جو تمہارے الزامی ہیں ان کو لے کر جو تم گھومتے ہو, تو مجھے یہ بتا دو, صرف اتنا سوال کا جواب دے دو میرے,
کہ کیا کسی کو اس طرح الزامی طور پر کافر ثابت کیا جا سکتا ہے یا نہیں، کسی کو شیعہ ثابت کیا جا سکتا ہے یا نہیں، تو یہ شرعی طریقہ ہوگا یا نہیں، بس مجھے اس سوال کا جواب دے دو. ایک بات. دوسری بات، میں تم سے یہ پھر ہی پوچھ رہا ہوں کہ ابھی تمہارے دعوے پر تنقید ہے نا بھائی، تم نے تو مناظرہ شروع کر دیا، دلائل دینا شروع کر دیا اور کہتے کہ فتح میں نے یہ ثابت کر دیا، فلانا کر دیا، ڈمکانا کر دیا. یہ کوئی بات ہوئی؟ ابھی تو تیرے دعوے پر تنقید شروع ہوا ہے، تو ابھی سے اتنا بوکھلایا گیا. تھوڑا ٹھنڈا پانی پی لے یار. چل میرے 3 سوال کا جواب دے پھر آگے بڑھنا. چل جو بھی ٹائم بچا اور دیتا ہوں تجھے، بات کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین اس کی بخلاہٹ دیکھیں. یہ کہہ رہا ہے اگر تحریر میں بات کرے گا جواب دے نہیں پائے گا، تو تمہیں ہمت کیوں کی فون کرنے کی؟ تم نے خود فون کیا، کیوں ہمت کی؟ جب تم پھنس گئے اور تمہیں نظر آنے لگا اور دلائل ثابت کرے تمہارا مجدد شیعہ ہے، اب تم بھاگنے لگے کہ تحریر میں بات کریں گے. سامعین دیکھیں، میں نے یہ حوالہ دیا ہے، دوسرا حوالہ میں نے پیش کیا. یار اصغر دیوبندی کیوں کر رہا ہے تو؟ دیکھ کوئی اتنی لمبی آڈیو نہیں سنے گا تو اتنے. دیکھ میرے بات میں سیریسلی بول رہا ہوں کہ کوئی اتنا لمبا مناظرہ نہیں سنے گا. ایک ایمانداری سے ذرا تھوڑی حیا کر، تھوڑی غیرت کھا. لوگوں کو اتنا ٹائم ویسٹ مت کر. سیدھا سیمپل جواب. میں نے سیمپل 2 سوال پوچھا ہے. کیا اس طریقے سے کسی کو شرعی طور پر کافر ثابت کیا جا سکتا ہے یا نہیں، اور اس طرح الزامی طور پر کسی کو شیعہ کافر ثابت کیا جا سکتا ہے؟ بس ہاں یا نہ میں تو جواب دے دے یار. پورے دلائل کی ہگڑے نکل جائیں گے نا یار، ابھی معلوم پڑ جائیں گے نا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. پلیز. تو ہاں ٹھیک. ارے میں دیکھو 2 گھنٹے دیتا ہوں، بول تو رہا ہوں 2 گھنٹے دیتا ہوں. ارے میں 2 گھنٹے دیتا ہوں. ارے میں سیریس بول رہا ہوں کہ کسی کا اتنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہیے. ہاں چل ٹھیک ہے، چل میں خاموش ہوتا ہوں، لیکن مجھے اس سوال کا جواب دے دے. مت کرے اصغر. خاموش رہو. میری باری میں بولو گے نہیں، میں نے شرائط تم نے خود تسلیم کیا ہے. ارے بھائی میں ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہتا، یہ سامعین مت کر دو. میں کیا بول رہا ہوں، کیا نام ہے، محسن دیوبندی. ارے اپنے مناظر کو بول یار. جو بڑبڑائے گا بھی. وہی بول رہا ہوں میں کہ ایک آسان بات پوچھ رہا ہوں تاکہ لوگوں کو بھی ایک بات آرام سے پتہ چل جائے. میں محسن دیوبندی، میں تم سے مخاطب ہوں محسن دیوبندی. ارے وہ نہیں بولے گا، بات گفتگو کنٹینیو کریے. وہ نہیں بولے گا. ارے دونوں بولنے کے بعد نہیں. ارے میں ایک دم سیریس گفتگو کر رہا ہوں کہ لوگوں کا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہے. تو واپس وہی ریپیٹ کر رہا اور 2 دلائل پہ دلائل دینا شروع کر دیا ہے تو نے. تو دلائل پہ دلائل دے رہا ہے جبکہ ابھی تیرے دعوے پہ تنقیحات شروع ہے. گھبرا گئے دلائل دیکھ کر کے. او ہو دلائل دینے سے منع کر رہا ہے. توبہ توبہ توبہ. گھر کی کتاب ہے، اس کی گھر کی کتاب کی دلیل ہے. جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. میں نے کب کہا کہ تو دلائل مت دے؟ گھبرا رہی ہو. ارے نیچے سے ہماری زمین نکل گئی. ارے ارے او بھائی چل ایک کام کر، تو بولنا شروع کر. بولنا شروع کر یار. چل بول. ارے چل بول یار بول. ہاں خاموش رہو. اپنی باری میں بول رہے ہیں، میری باری میں بول رہے ہو. 3 گنوں گا. تمہاری رضاخانی ہر ضروریت کی فطرت ہے. ارے یہ تیرے بڑے بڑے ڈینگے مارنے بند کر. میں کیا بول رہا ہوں، ڈینگے مارنے بند کر. بات شروع کر. بول رہا ہوں میں. بات شروع کر یار. ارے مار ہی رہا نا تو، کتنا گھبرائے گا. ٹھنڈا پانی پی یار، ٹھنڈا پانی پی لے. یہ بول رہا ہے کیا کسی کو الزامی طور پر کافر ثابت کر سکتے ہیں؟ اب میں نے ایک حوالہ دیا ہے فاضل بریلوی علماء حجاز کے نظر میں پروفیسر ڈاکٹر محمد مسعود صاحب کی کتاب ہے، ان کے معتبر عالم ہے. اس کو عبدالحکیم سرف قادری نے تذکیر اہل سنت کتاب میں معتبر مانا ہے، اور عبدالحکیم سرف قادری کی تخیص حسام الحرمین میں اتنے بڑے عالم کے دھرم کے انہوں نے اس کتاب میں لکھی ہے، صفحہ نمبر 198 میں لکھا ہے، ایسا علم، میں نے حفظ الایمان کی عبارت پیش کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے ایسا علم جس میں پاگل، دیوانے، بچے، جانور، درندے شریک ہوں، اس سے آپ کی ذاتی مقدسہ اعلیٰ ہے. اس طرف تو خود مولانا اشرف علی کا بھی دھیان نہیں گیا، بلکہ ہر بات کی اچھی تعویل کرنی چاہیے. یعنی پتہ ہے چلا تمہارا مجدد نے جو حسام الحرمین پر فتویٰ لگایا ہے یہ تحقیقی نہیں، الزامی ہے، اور اس لیے کہ اس نے کہا کہ اس میں تعویل کرنی چاہیے. تو تمہارا مجدد نے جو فتویٰ لگایا ہے جنازہ تم نے نکالا ہے، یہ تم نے وصول پیش کر کے. دوسری بات سامعین، میں نے دعویٰ پیش کیا تھا کہ تمہارا مجدد اپنے ہم مسلک مولدوں کی عبارات تحریرات کی روشنی میں شیعہ ہے. جو حوالہ میں نے پیش کر دیا، اس کی ذمہ داری تھی کہ اس کی جو حوالہ میں نے دیا اس کا رد کرتا، اپنے مجدد کا دفاع کرتا، لیکن نہیں کیا اور کہہ رہا ہے کہ اس طرح کوئی کافر ثابت کر سکتا ہے کیا. میں نے کہا سامعین میرا دعویٰ شیعہ ثابت کرنا ہے، اب تم ہی فیصلہ کر لینا تمہارا بھی شیعہ کیا ہے.
जो तुम्हारे ने सिया है वही फतवा अपने मुजद्दिद को लगा देना। मुझे शौक नहीं किसी को काफिर बनाने का, तुम्हारे मुजद्दिद को था, इसलिए तुम्हारी 3 किताबें बात लिखी हुई है कि बरेली शरीर के अंदर तुम्हारा मुजद्दिद ने तकफीरी मशीन नस्ब कर रखी है, इसलिए इसको कहा गया मुकफ्फिरुल मुस्लिमीन। ये मैंने हवाला भेजा है उलमा अहले सुन्नत से, रूह आला हजरत की फरियाद, इसमें लिखा है सामीन सफा नंबर 3 पर। इसी तरह आला हजरत के खानदान शरीफ का जिक्र कलमबंद करते हुए हयात आला हजरत के मुसन्निफ ने सख्त ठोकर खाई है। उन्होंने इसके 2 मिनट हो जाएंगे तो मुझे बोल देना। अहमद रजा बिन नकी अली बिन रजा अली बिन काजिम अली बिन यानी सिया तक लेकर गया है इसके नसब को। 2 मिनट हो गए, बोलो। अगर बोलने दो मुकम्मल इबारत कर दूं और ना मैं। अरे मैं तुझे क्या बोलता हूँ, मैं तुझे 2 घंटे देता हूँ बोलने के लिए। मैं इतनी शांति से बात कर रहा हूँ कि जो तो सामाइन चिल्ला के बोल रहा है ना, तो मैं इतने शांति से बात कर रहा हूँ। तू अपने दावे पर तूने दलाइल देना शुरू कर दिया। अब यार तुझे इतना समझना चाहिए कि असगर देवबंदी, अभी तुझसे दावे पर तेरे तनकी हो रही है तो बौखलाया मैं नहीं हूँ, तूने तो दलाइल देना शुरू कर दिया। यानी कि भाई हमने तेरे जवाब दावा को कबूल कर लिया और मैंने कहा कि चलो दलाइल दो, मैं उसका जवाब दूंगा। तो अभी तो वो गुफ्तगू शुरू ही नहीं हुई नहीं अभी तक के, और तूने दलाइल देना शुरू कर दिया। हाँ, पहली बार जब मैंने तुझे खुद तेरे साथ में जो मोहसिन देवबंदी बैठा है उसको खुद को समझ रहा हूँ कि जालिद ने जिस सवाल का जवाब इससे मांगा है उस सवाल को उसने टच भी नहीं किया, और कभी हिफ्जुल ईमान की तरफ जाता है, कभी कहता ये, कभी फलाना, कभी ने ढिमकाना। ओ भाई, ये सारे दलाइल तो बाद में देना, पहले तो मैं सिर्फ एक आसान सवाल पूछ रहा हूँ कि जब तक कि तू इस सवाल का जवाब नहीं देगा कि जो रात भर हो जाए, बैटरी लो हो जाए, बैटरी स्विच ऑफ हो जाए, मैं तुझे उससे आगे ही नहीं बढ़ने दूंगा जब तक कि तू इन सवालों का जवाब नहीं देता। क्या किसी को इस तरीके से जोड़ तोड़ का खेल खेलकर फला के फतवे से फला काफिर, फला के फतवे से फला गुस्ताख, फला के फतवे से फला शिया, क्या किसी को इस तरह इल्जामी तौर पर काफिर, मुशरिक, शिया, बिदती साबित किया जा सकता है या नहीं, और ये शरई तौर पर शरई तरीका होगा या नहीं? बस मुझे इसका जवाब दे दे, ठीक है? और तेरे दावे पर अभी तनकीहत शुरू है। दूसरी बात, मैं तुझसे ये पूछ रहा हूँ कि तू अपने देवबंदी उलमा की खिलाफ वर्जी मत करना। अभी भी तू कर रहा है, लेकिन मैं तुझे टोक नहीं रहा हूँ, नहीं तो तू फिर वैसी ढोल बजाना शुरू कर देगा कि भागो मत, भागो मत, भागो मत। हाँ, चुप रहो, खामोश रहो, ये जो तेरी आदत, जो तेरा तकिया कलाम है। मैं तुझे कह रहा हूँ कि सीधे से इस सवाल का जवाब दे दे, सिंपल। अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। स्टार्ट नाउ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीईन, देखें, ये कह रहा है कि तुमने दलील देना शुरू कर दी। अभी तुम्हारे दावे की तनकी हो रही है, तनकी करो तुम अपनी बारी में, तुम तनकी करो, मैं दलील दूंगा। देखें, क्यों कि मैंने जो दावा पेश किया था, देखें, उसी दावे के मुताबिक अब वही भाइयों को मालूम है। अरे भाई, बड़े बड़ों को देख लिया है मैंने, बड़े बड़ों को देख लिया, इनको कुछ भी नहीं आता। अब बगौर समाज करें। अरे बगैर सब देख रहे हैं, सब जितने भी सामा है ना, सामाइन है ना, खुद समझ रहे हैं सामाइन। अरे 2 नहीं 4 बोलेंगे, 2 नहीं 4 बोलेंगे यार, उनको खुद को समझ रहा है कि तू कर क्या रहा है। मुझे मालूम है ना अरशद भाई, मुझे मालूम है, इनके बड़े बड़ों को, देवड़ों को गिरा दी हमने यहाँ। ना कि मैंने, मेरा दावा ये था हमारी किताब से, अब ये अपने मुजद्दिद को बचा नहीं पा रहे हैं। मैंने जो दलील दिया उसका रद्द कर नहीं पा रहा है, तो आ रहा है हमारे अकाबिर की पनाह में, दामन में पनाह लेने के लिए कि तुम्हारा क्या इस तरह किसी को काफिर साबित कर सकते हैं। तो मैंने सवाल ये किया, अगर इस तरह किसी को काफिर साबित नहीं कर सकते हो तो हिसामुल हराम ने फतवा लगाया है या कुरान की आयत पर लगाया है, हमारे अकाबिर की तरफ पर लगाया है ना। तो तुम्हारा मुजद्दिद ने वही वसूल इख्तियार किया है। यहाँ रुककर मैं एक जवाब पूछूंगा, यहाँ पर रुककर मैं सुन तकिया कलाम सुन ले, ए तकिया सुन ले, हुस्सामुल हरमैन पे तू झूठ बोल रहा है, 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 हुस्सामुल हरमैन पे तू झूठ बोल रहा है। मैं सुन, अबे खामोश रह, मैं क्या बोल रहा हूँ। नाजरीन, मैंने पहले कहा था कि ये अगर खिलाफ वर्जी करेगा, अगर ये खिलाफ वर्जी करेगा तो मैं इसको आगे नहीं बढ़ने दूंगा। मोहसिन देवबंदी ये झूठ बोल रहा है, मोहसिन देवबंदी ये झूठ बोल रहा है।
मोहसिन देवबंदी बात नहीं है, अली असगर से बात कर ले बेटा, तू बच्चा है, पूरी जरूरियत को चैलेंज है, तू बच्चा है, पूरी जरूरियत में। अरे जरूरत को नहीं है, तू फकीर को अल्हम्दुलिल्लाह ये अहले सुन्नत के खादिम से ही बात कर ले। अगर तू जीत गया अरे डींगे मारेगा, डींगे मार, हाँ वो डींगे और बोंगे से मारता, उससे ज्यादा कुछ नहीं आता। अरे सामीन हो कि नाजरीन हो, मैं क्या बोल रहा हूँ, सब तेरे बौखलाहट देख लेंगे। मुझे मालूम है तू कुर्सी से कैसा उछल कूद कर रहा हूँ, क्योंकि तुझे कोई ना कोई चीज अंदर काट रही होंगी, तुझे बैठने नहीं दे रही होंगी। खामोश नहीं देगा, फुदकेगा ये, फुदकेगा। मेरी बारी नहीं बोलो तुम। हुस्सामुल हरमैन पे तूने झूठ बांधा है। हुस्सामुल हरमैन में क्या ये लिखा है कि अशरफ अली थानवी, कासिम नानोतवी, खलील अहमद अम्बेडवी, गंगोही और ये सैयद अहमद राय बरेली क्या अपने ही उसूल और अपने हम मसलक के उलमा की इबारत व फतावा की रोशनी में काफिर और मुर्तद जहन्नम के कुत्ते हैं? क्या इस तरह दावा किया गया है वहां पर? बता, जवाब दे, हाँ या ना में जवाब दे। मुझे मजबूर मत अरे तो मैं तुझे ये पूछ रहा हूँ, हाँ या ना में जवाब दे, क्या इस तरह उसमें दावा किया गया है? हाँ या ना में जवाब दे, बस, इससे आगे नहीं बढ़ने दूंगा। हाँ या ना में जवाब दे पहले। अरे तेरी बारी नहीं, पहले इसका जवाब दे, मैं तुझसे चालू में पूछ रहा हूँ, क्या हुस्सामुल हरमैन में इस तरह दावा? देखिए नाज़रीन किराम, ये ऐसा शख्स है, ऐसा भयानक शख्स है ये, कि जब इससे किसी सवाल पर इसकी पकड़ करे जाए ना, तो ये बिल्कुल जवाब नहीं देगा। इसको मालूम है कि बेटा मैंने जवाब दिया तो यहाँ मेरे गर्दन पकड़े जाएंगे। पहली बात तो ये हुस्सामुल हरमैन पे झूठ मार रहा है, पहली बात तो ये, हाँ हुस्सामुल हरमैन पर ये झूठ बोल रहा है कि हुस्सामुल हरमैन में हमारे इबारत, देखो हमारी, अरे भाई तुम्हारी इबारत पे जो तुम्हारी कुफरिया इबारत थी, उस पर तो अदिल्ला अरबा की रोशनी में फतवा लगाया गया, अल्हम्दुलिल्लाह, ना कि जोड़ तोड़ का खेला खाया गया। ठीक है, दूसरी बात, जिस तरीके से तू आला हज़रत को तकफीर करने की सोच रहा है या शिया साबित करने की सोच रहा है, जो तुम्हारे सर के अंदर ये सारा बंद बना हुआ है, तो तुम्हारा ये दावा इल्जामी है और तेरे पास भी सारे दलाइल इल्जामी है। तो उस पर सिर्फ मैं इतना पूछ रहा हूँ, क्या इस तरीके से किसी को इल्जामी तौर पर काफिर, शिया, गुस्ताख, काफिर, मुशरिक साबित किया जा सकता है या नहीं, और ये शरई तकफीर होगी या नहीं? अरे भाई तू इस सवाल का जवाब हाँ या ना में दे देना, बात खत्म हो जाती। क्यों इतने उतने दलाइल भी देना तूने अभी से शुरू कर दिया? दावा भी तो मुनाजरा ही नहीं शुरू हुआ, अभी तो तेरे दावे पर तनकीयात शुरू है। चल स्टार्ट ना हो, फिर अगर तूने जवाब नहीं दिया तो फिर लोग खुद समझ जाएंगे कि यार एक ही सवाल जावेद पूछ रहा है। अरे हाँ चल भाई, आपने देखा मैं किस तरह खामोश सुन रहा हूँ, और इनके दोनों बोल रहे हैं साथ में। अब इससे हक और बातिल का फैसला कर सकते हैं, कर लेंगे सब। तो इसने कहा था कि हुस्सामुल हरमैन में अदिल्ला अरबा के वसूल के मुताबिक तकफीर की है, तो फिर तुम्हारा फातिह बेरलवी और उलमा हिजाज की नजर किताब में जो लिखा है कि हजरत थानवी रज़ियल्लाहु की इबारत को पेश करके कि अच्छी ताबील करनी चाहिए, तो फिर तुम्हारा ये मौलवी भी अदिल्ला अरबा के खिलाफ गया, हुस्सामुल हरमैन के खिलाफ गया। तुम्हारी धज्जे उड़ाऊंगा, क्या समझते हो सामीन? दूसरा हवाला मैंने दिया है देवबंदी से लाजवाब सवालात, ये किताब सफा नंबर, अरे मोहसिन देवबंदी इसको बोले यार के मुताबिक हूँ, अभी बोल रहा है सामीन, देखें अभी भी बोल रहा है जी, इसमें लिखा हुआ है खोखले इस्लामी दावों पर यकीन कर लिया, लेकिन अफसोस कि अंदर की तारीकी और गिलाजत को झांक कर देखने के लिए इन बेचारों के पास न बसारत है न बसीरत। हमें अपने सुन्नी भाइयों से सख्त शिकवा है कि महज आमाल और अफआल ही को सारा दिन समझ बैठे, अकायद और ईमान की अहमियत और हैसियत को अक्सर भुला दिया। सामीन देखे, इस किताब में कहा जा रहा है रजा खानी से, जावेद रजा से, अरशद रजा से कि इन लोगों ने ईमान और अकायद को अक्सर भुला दिया है, उसकी अहमियत को, उसकी हैसियत को शिकवा शिकायत कर रहे हैं। किताब तीन की है मोहम्मद नईमुल्लाह खान कादरी की, किताब का नाम देवबंदियों से लाजवाब सवालात, सफर नंबर 517। अफसोस कर रहा है और कह रहा है, शिकवा कर रहा है और कह रहा है कि ये महज आमाल और अफआल ही को सारा दिन समझ बैठे और कोई दिन नहीं इनके यहाँ, अकायद और ईमान की अहमियत और हैसियत को अक्सर भुला दिया। हालांकि आमाल की मकबूलियत का दारो मदार अकायद की दुरुस्ती पर है। तो सामीन देखिए, मैंने किस तरह कई के हवाले से मैं अपने दावे के मुताबिक इनको शिया साबित किया है, मैं दावे के खिलाफ नहीं गया, शराइत के खिलाफ नहीं गया, ये खुद शराइत के खिलाफ गया है। मैंने कहा था शराइत में कि जब मैं बोलूंगा बिल्कुल न बोलना कि अली असगर झूठ बोल रहा है, उसके खिलाफ जा रहा है, दावा खिलाफ, इसलिए कहा कि हाँ ठीक है। लेकिन फिर इसने बोला कि तुमने हुस्सामुल क्या जोर से बोल रहा है, मेरी बारी में बोला, हालांकि शराइत में मंजूर की थी इसने। मैं तो कहता तुम्हारी जरूरत में कोई ऐसा है नहीं है कि शराइत तय करके, शराइत पे का पाबंद होकर के अली असगर के मुनाज़रे में निकले। सही बात है, जाहिलों से कैसे जीत सकता मतलब? टाइम हो गया, मैं अपने दावे के अंदर हूँ और दावे के जो उसूल पेश किया हूँ तुमको कि तुम्हारा मुजद्दिद
उसके हम मसलन मौलवी की इबारात तहरीरात की रोशनी में किया है। तो मैंने तुम्हारे घर की किताब, अरे तेरा टाइम हो गया यार, बात करने से कोई फायदा नहीं। अरे वो तुम्हारी जिम्मेदारी थी, उसका ब्लड प्रेशर हाई हो गया। किया है उस हवाले का तुम रद्द करते हो, कहते हैं कि नहीं ये हमारी किताब नहीं है, तुम्हारा मौलवी नहीं है, तुम्हारा धर्म का नहीं है, उसमें गलत इबारत लिखी हुई है। हो गया, हो गया। हेलो असगर देवबंदी, अरे क्या है, कहाँ हो? अरे हाँ या ना में आज जवाब आता है। हेलो, पानी पीने गया, पानी पीने। अच्छा पानी पीने गया, वही मैं अभी वही बोलने वाला था कि भाई पानी होगा तो पानी पी ले जरा। हेलो, अरे कहीं इसको हार्ट अटैक तो नहीं आ गया? हेलो, वही लग रहा है मुझे। अरे यार मर तो नहीं गया? हेलो मोहसिन देवबंदी, लाइन पे है, लोग लाइन पे है। हेलो, हेलो, अरे बाप, मुझे ऐसा लगता है शायद ये मर गए। अरशद भाई, अरे अरशद भाई का इसका इंतकाल तो नहीं होगा ना? कि ये कहीं जोश जोश में आगे उछल कूद करेगा, इसको हार्ट अटैक तो नहीं आ गया? हाँ हाँ, लग तो मुझे भी रहा है, कुछ लग रहा है मुझे। अरे मोहसिन देवबंदी, अगर तुम सुन रहे हो तो यार जरा, अगर तुम उसके पास बैठे हो तो जरा देखो उसको हलाकर, क्या उसकी सांस वास चल रही है कि नहीं चल रही, देखो। कहीं गया तुम? ये होता है अंजाम। अब बेचारा इतने जोश में आ गया था, एक आध बार दिल के रग फट गई, मर गया होगा। हाँ, कितना बौखलाया गया वो, दावे पर उसकी तनकी हाथ शुरू है, दलाल देना शुरू कर दिया, और मैंने ये कर दिया, फलाना कर दिया, ढिमकाना कर दिया। अभी तो स्टार्ट ही नहीं हुआ था। अभी स्टार्ट ही नहीं हुआ, अभी दावा उसके दावे पे तनकी हुई, मुझसे सिर्फ चंद सवाल कर रहा हो तो उसका जवाब उससे बंद नहीं रहा, और दावा उसने दलाल देना शुरू कर दिया। ये कोई बात है? दलाल दे रहा है, अली असगर है, अली असगर है, हाँ। भागे मार रहा है। खुद ही मर गया। एक काम करे, मैंने सारी चीजें रिकॉर्डिंग कर ली है, इसको डाल दीजिए जो हमारी गुफ्तगू हुई है, ताकि लोगों को पता चल जाए कि अचानक ये खुद गायब हो गया, या उसको शायद हार्ट अटैक आ गया। फिर भी मैं नाजरीन से कह देता हूँ कि सामईन और नाजरीन ग्राम देखिए, हमारी गुफ्तगू हुई और देवबंदी ने दावा किया है कि आला हज़रत अपने उसूल, अपने हम मसलक के उलमा व इबारत की रोशनी में शिया है। तो मैंने सिर्फ इससे सिर्फ ये कहा था कि भाई तू अपने उलमा के अपने उलमा के उसूलों को मद्देनजर रखते हुए मुझसे गुफ्तगू कर लेना। और मैं तुझसे ये भी कहता हूँ कि मैं तुझे ज्यादा बोलने की इजाजत देता हूँ, एक नहीं कभी 2 घंटे देता हूँ, तो भले ही बात कर सकता है, लेकिन जहां तू अपने उलमा के उसूलों की खिलाफ वर्जी करेगा, मैं तुझे आगे नहीं बढ़ने दूंगा। ये बात तो मैं उसको पहले से बताने वाला था, लेकिन वो सुन नहीं रहा था। और एक बात ये कि अब मैंने उससे एक सवाल किया था इसके दावे के ऊपर, क्योंकि दावा अभी मैंने इसका, तो मैंने इससे सिर्फ ये कहा था कि जिस सबब से तुम आला हजरत को शिया साबित कर रहे हो, अगर वही सबब उलमाए देवबंद में पाया गया, मिसाल के तौर पे फला के फतवे से फला काफिर, फला के फतवे से आला हजरत शिया माज़अल्लाह, इस तरह ये जो साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं इससे ये कहा कि अगर ये सबब उलमाए देवबंद में पाया गया तो क्या उन्हें भी तुम शिया कहोगे, काफिर कहोगे? और दूसरी बात ये कि क्या इस तरीके से किसी को जोड़ तोड़ का खेल खेलकर काफिर साबित किया जा सकता है, मुशरिक साबित किया जा सकता है, शिया गुस्ताख साबित किया जा सकता है, और ये शरई तकफीर होगी या नहीं? तो इसका जवाब आप खुद सुन सकते हैं, पूरी ऑडियो। इस बेचारे ने उसको हाथ भी नहीं लगाया वो सवालों की, मैं उससे यही पूछ रहा हूँ। और ये एक ऐसा सवाल है नाजरीन, आप खुद याद कर लीजिए, अगर किसी वहाबी देवबंदी से आपका पाला पड़ जाए, आप सिर्फ इन 2 बातों को इन लोगों से सवाल कर लें, ये बेचारे ऐसे भाग जाएंगे आपके सामने से कि जैसा गधे के सर से सींग गायब हो जाता है ना, बस ये ऐसे ही गायब हो जाएंगे। इनके दिमाग में एक ऐसा देवबंद हो चुका है, इनको ऐसा समझ रहे हैं कि इल्जामी दावा और इल्जामी दलील देकर वो किसी को काफिर साबित कर रहे हैं। मैं पहले भी देवबंदी एक मुनाजिर को बता चुका हूँ कि इस तरीके से हमने तुम्हारी इल्जामी तकफीर नहीं की है कि फला के फतवे से अशरफ अली थानी काफिर और फला के फतवे से कासिम नानवी गुस्ताख, हमने ऐसा है उनको जोड़ तोड़ का खेल खेलकर हमने इनको काफिर साबित नहीं किया है, बल्कि हम तो सिर्फ उन्हें सिर्फ आईना दिखाते हैं इस तरीके से कहकर, अगर वो हमारे लिए अगर ये सारी बातें करते हैं तो हम तो सिर्फ उन्हें इल्जामी जवाब देते हैं। बाकी हमारे उलमा ने बिलखुसूस हरमैन शरीफैन के उलमा ने जो इन पर कुफ्र का फतवा लगाया, वो अदिल्ला अरबा की रोशनी में इन लोगों की कुफ्र इबारत पर लगाया है। हमारा असल झगड़ा इनसे ही है, लेकिन ये बेचारों के पास में दलील भी ऐसी है लंगड़ी लूली जो एक इल्जामी है, और जो इनके पास में दावा है, अब भागते शोर को लंगोटी सही बेचारे, अब क्या कर सकते हैं अपने अकाबरीन को
جو مر کر مٹی میں مل گئے اور گستاخانہ عبارت لکھ کر چلے گئے، اور ان سے صدیاں گزر گئے لیکن جواب نہیں بن رہا. تو اب انہوں نے سوچا کہ چلو نیا کچھ نکالتے ہیں، یونیک کرتے ہیں نیا. تو انہوں نے اس طرح کیا، لیکن اس کی بھی ان کو ایسی ذلت اٹھانی پڑی کہ بیچارے ان کے ہی اکابرین اس میں ضد میں آ گئے. اب یہ دیکھیے اچانک یہ خود کہاں مر گیا کیا معلوم. نہیں وہ تو اب تو چلا گیا کومے میں. ہاں وہ کوما میں چلا گیا ہوں یا اس کے دل کے رگ پھٹ گئے ہوگی. جیسے آپ نے یہ بات عرض کی ہے، میں نے بخوبی اس کو سنا. جی تو اب نتیجے یہاں پہ میں پہنچا ہوں، میرا پہلا دل سے اس بات کو گواہی دے رہا تھا. جی جی اچھا، ایک لوگوں نے مجھ سے اور جو مشورہ دیا تھا، تاثرات لیے تھے، جی انہوں نے کہا تھا کہ ارشد بھائی اس طرح سے علمی سے لبریز ہوئی باتیں ان لوگوں سے کرو گے، یہ ہوائی میں چلی جائیں گی. جی جی یہ ان لوگوں کو چھوٹے کے وہی اخذ کرتے ہیں جو ان کے مولویوں نے مواد اکٹھا کیا ہے. جی جی یہ تو بات بالکل صحیح ہے. جو انہوں نے ان کے مولویوں نے کتاب لکھی اسی میں سے مواد نکالتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں. ہاں ہاں مینوان تو ان سے علمی گفتگو کرنا وقت کو پورا ضائع کرنا ہے. جی بالکل. اچھا، پہلے یہ کیا کرتے تھے؟ پہلے تو یہ حکم لگا دیا کرتے تھے ہاں کہ یہ حکم لگا دیا کرتے تھے کہ مطلب ایسا کرنے والا اس کی شے بتا دیا گیا تھا، سے مراد کیا کفر ہوگا، شرک ہوگا. اب انہوں نے کیا کیا؟ اس کے اوپر خاموشی اختیار کر دی. اچھا، ان کو یہ بات پتا چل گئی ہے کہ اگر ہم اس کے اوپر فتوا لگائیں گے تو مینوان ایسی عبارت ہمارے گھر سے پیش کر دیں گے تو ہم صحیح ہے، ہو جائیں گے. برابر. تو اس وجہ سے انہوں نے جو ہے کیا کر دیا، اب انہوں نے جو راؤنڈ فگر میں گھمانا چالو کر دیا. ہم تو یہ کہیں گے کہ اعلیٰ حضرت اپنے اصول کے فتوے میں، اپنے ہم مسلک کے علماء میں کہیں شیعہ ہے، کہیں رافضی ہیں، اور کہیں جو ہے بہت بڑا کافر و مرتد ہے، یہ کہتے ہیں لوگ. ہاں یہ لوگ یہ کہتے ہیں. جب ان سے یہ پوچھو کہ بھائی آپ بتائیں اس کے اوپر حکم کیا لگے گا، تو ہم حکم کہاں لگائیں گے، یہ تو تمہارے گھر کی بات ہے. ہاں، اور ان کا جو سب سے بڑا شوشہ ہوتا ہے نا، یہ کہتے ہیں ہم سے پھر کیا کہ تمہارے گھر کی کتابیں، یعنی کہ ہم سنیوں کو کہتے ہیں کہ تمہاری کتابیں شریعت کے مطابق نہیں. تو بھائی ہم بھی پلٹ کے تم سے یہ کہتے ہو کہ دیوبندیوں کہ تمہاری کتابیں بے دینی ہے، بقول تمہارے. ہاں، کیا تمہاری کتابیں شریعت کے مطابق نہیں تمہارے؟ اور لوگوں نے کیا کیا ہے، جیسے طاہر رضا ہو گئے، ہاں اور طاہر رضا بھائی ہو گئے، اور جیسے رفایت ہو گئے، ہاں یہ سب ہو گئے. انہوں نے ایک کام کیا ہے کہ پوچھ لیا ہے کہ بھائی آپ جیسے الزام ہم پر لگا رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت فتاوی کی نظر میں کافر ہیں، تو اچھا یہ بتا دو ان کو مسلمان سمجھنے والا کیا ہے. ہاں اچھا ٹھیک ہے، اگر یہ اس کا بھی جواب نہیں دیتے ہو کہ مسلمان سمجھنے والا کیا ہے، جو اس کو مسلمان مانے چلیے اعلیٰ حضرت اپنے فضل، تو اچھا یہ بتا دیجیے علماء دیوبند کے نزدیک اعلیٰ حضرت کیا ہے. وہ ہم نہیں بتائیں گے، وہ نہیں بتائیں گے، وہ بتائیں گے نہیں، وہ اعلیٰ حضرت اپنے رسول. تو بھائی اعتراض تم ہمارے گھر سے کر رہے ہو، تو ہماری گھر کی کتابیں تمہارے لیے معتبر کیسے ہو گئی جو اعتراض ہمارے گھر سے تم کر رہے ہو؟ تمہارے علماء کا قول تمہارے لیے حجت ہے، تمہارے گھر کی عبارت تمہارے لیے حجت ہے. تو تم بتاؤ اپنے مذہب کو لے کر کہ یہ بتاؤ کہ علم غیب ماننے والا تمہارے مذہب میں کیا ہے. تب تم آؤ گے، پھر دیکھا جائے گا شریعت کی روشنی میں کہ وہ کافر مرتد نہیں ہے. حضرت اس آڈیو کو آپ ضرور نیٹ پر ڈالیے گا. نہیں بالکل ڈالوں گا، آپ آڈیو مجھے سینڈ کر دیجیے. جی جی میں آپ کو کر دیتا ہوں بالکل. اور یہ اچانک پتہ نہیں اچانک کہاں مر گئے. اب یہ پھر کچھ نہ کچھ نیا گیا ہوگا. اصل میں کیا ہے، وہ اس نے جواب دے دیا آخر میں. یہی کام کرتا ہے وہ. اس کا یہ کیا ہے کہ وہ جب آخری میں جواب دے دیتا ہے تو بالکل وہ کاٹ کے بھاگ جاتا ہے. حالانکہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں کتنی شانتی سے اس سے بات کر رہا تھا، اور یہ خود سننے والے بھی خود فیصلہ کر لیں گے کہ طیش میں کون آ گیا اور کون کس کو کون سی چیز کاٹ رہی تھی جو بیٹھنے نہیں دے رہی تھی، اسے خود پتہ چل جائے گا. میں آپ کو آڈیو دیتا ہوں. یہ